अस्सलाम वालेकुम। APP इलाकाई खबरनामे के साथ मैं हूं कुरतुल एंचीमा। सबसे पहले हेडलाइंस। आवाम को हिफ्ज़ान सेहत के उसूलों के मुताबिक अशिया खुर्दनोश की फ्राहमी यकीनी बनाएंगे। वज़ीर आला पंजाब की आलमी यौम खुराक पर तकरीब के मौके पर गुफ्तगू। कहा, हुकूमत ने शहरियों को मेयारी खुराक की फ्राहमी के लिए बड़े इक़दाम किए हैं। वज़ीर आज़म के विजन के तहत मेयारी दूध की फ्राहमी के लिए जदीद इलेक्ट्रोस्कैन मशीनें फ्राहम कर दी गई हैं। वज़ीर सेहत पंजाब डॉक्टर यास्मीन राशिद की ज़ेर सदारत काबीना इजलास बराए इंसदाद डेंगू मुनक्किद हुआ। सूबे भर में इंसदाद डेंगू मुहिम की सरगर्मियों का तफसीली जायजा। सूबाई वज़ीर ने कहा, डेंगू के मुश्तबा मरीजों की तादाद में इजाफा तशवीशनाक है। गुज़श्ता एक हफ्ते के दौरान तकरीबन 9000 डेंगू लार्वा बरामद किए गए। डेंगू से बचाव के लिए अवाम के लिए मौसर आगाही मुहिम जारी है। वज़ीर आज़म किसी को कोई NRO नहीं देने वाले, उन्हीं के बनाए गए कवानीन पर ही उनका एहतसाब हो रहा है। कामरान बंगिश का वीडियो पैगाम। कहा, तहरीक इंसाफ जमहूरियत पसंद पार्टी है और जमहूरी रवैयों पर यकीन रखती है। हुकूमत ने तहरीरी इजाज़तनामा जारी करके जमहूरियत पसंदी का सबूत दिया। वज़ीर आज़म इमरान खान सूबे में एक नया शहर आबाद करने का अज़्म रखते हैं। बंडल आइलैंड पर सूबाई हुकूमत के तहफ़्फ़ुज़ात को दूर करेंगे। गवर्नर सिंध की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, जजीरा मईशत और पाकिस्तान की खुशहाली के लिए गेम चेंजर साबित होगा। बंडल जजीरा से हासिल होने वाली रकम सिंध में सरमायाकारी के लिए फ्राहम की जाएगी। वज़ीर आज़म दयानतदार हैं, किसी को NRO नहीं देंगे। हलीम आदिल शेख की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, आज के दोस्त बनने वाले सिर्फ अपनी करप्शन बचाने की तहरीक चला रहे हैं। जिनकी याद में जलसा कर रहे हैं, इनकी एक तस्वीर भी नजर नहीं आती। बिलावल भुट्टो पहले सिंध हुकूमत की बैड गवर्नेंस के खिलाफ तहरीक चलाएं। मकरान कोस्टल हाईवे पर दहशतगर्दी के वाक़ये में शहीद होने वाले 14 सिक्योरिटी एहलकारों की इज्तिमाई नमाज जनाजा अदा कर दी गई। नमाज जनाजा में FC बलूचिस्तान के आला हुकाम की शिरकत। नमाज जनाजा के बाद शोहदा की मैयतें आबाई इलाकों की जानिब रवाना। PDM के बयानिया के खिलाफ एहतजाज। PTI चागी का एहतजाजी मुजाहिरा। मुजाहिरीन की वफाकी हुकूमत और पाक फौज के हक में नारेबाजी। मुकर्रीन ने खिताब करते हुए कहा, अपोजिशन जमातें NRO लेने के लिए मुत्तहिद हुई हैं। वज़ीर आज़म कभी NRO नहीं देंगे। अवाम वज़ीर आज़म के साथ हैं। जल्द से जुलूसों से कोई फर्क नहीं पड़ता। महकमा सिविल डिफेंस मुल्तान की जानिब से फायर फाइटिंग ट्रेनिंग का आगाज़। सरकारी और निजी इदारों के स्टाफ की तरबियत साजी की गई। ट्रेनिंग के दौरान आग बुझाने के मुख्तलिफ तरीके, फायर ड्रिल कराई गई। वर्कर्स को किसी भी नगहानी सूरत हाल से निपटने के बारे में आगाही दी गई। डिप्टी कमिश्नर मुल्तान का सरकारी गंदम के कोटे का आटा मार्केट में ना लाने वाली फ्लोर मिलों को सील करने का हुक्म। कहा, फ्लोर मिल्स मालिकान के साथ मिली भगत में मुलव्विस महकमा खुराक एहलकारों को मुअत्तल किया जाए। मेंबरान असम्बली अपने ज़राए से शॉप्स पर आटे की दस्तयाबी को चेक करेंगे। शॉप्स पर आटे के मुकर्रर नरखों पर दस्तयाबी यकीनी बनाने के लिए टाइगर फोर्स की खदमात हासिल की जाएंगी। और ओकाड़ा पुलिस की जराइम पेश अफराद के खिलाफ कार्रवाई। 3 बैनुल सूबाई डकैत गैंग से सरगना समेत 7 अरकान गिरफ्तार। मुलजिमान से 1 करोड़ 27 लाख रुपए मालियत के माल मसरूका, मवेशी, गंदम, गाड़ियां, मोटरसाइकिलें, मोबाइल, नकदी और असला बरामद कर लिया गया। हेडलाइंस आपने जानी, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। पंजाब फूड अथॉरिटी की जानिब से वज़ीर आला ऑफिस में आलमी यौम खुराक के मौके पर तकरीब बनाएगी। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार ने खुराक आलमी दिन के मौके पर 5 नए इक़दाम का इफ्तिताह करते हुए कहा कि हुकूमत ने शहरियों को मेयारी खुराक की फ्राहमी के लिए बड़े इक़दाम किए हैं। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार ने मोटरवे स्क्वाड और नई ऑपरेशनल टीम बाइक स्क्वाड का इफ्तिताह किया और इसके अलावा सूबे भर में इलेक्ट्रोस्कैन मशीनों की फ्राहमी, फ्री मिल्क टेस्टिंग और बॉडी कैम सर्वेलेंस सिस्टम का भी इफ्तिताह किया। उस्मान बुज़दार ने कहा कि वर्ल्ड फूड डे पर हुकूमत पंजाब ने शहरियों को महफूज खुराक फ्राहम करने के लिए बड़े इक़दाम का आगाज़ किया। लाहौर इस्लामाबाद मोटरवे पर फूड पॉइंट्स की निगरानी के लिए पहली बार मोटरवे स्क्वाड तश्कील दिया गया है। फूड अथॉरिटी मोटरवे स्क्वाड सियाल मोड़, भेरा, कलरकहार और चक्री रेस्ट एरियाज में कायम फूड पॉइंट्स की चेकिंग करेगा। उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म इमरान खान के विजन के तहत मेयारी दूध की फ्राहमी के लिए 36 अजला में जदीद इलेक्ट्रोस्कैन मशीनें फ्राहम कर दी गई हैं। इलेक्ट्रोस्कैन मशीन की मदद से दूध के मेयार को चेक करने के लिए फौरी टेस्ट किया जा सकेगा। इलेक्ट्रोस्कैन मशीन दूध में की जाने वाली हर किस्म की मिलावट को चेक करने की सलाहियत रखती है।
جدید باڈی کیمروں کی مدد سے فوڈ اتھارٹی کی ٹیموں کی سرویلنس کا آغاز کیا گیا ہے۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ اشیا خورد و نوش کو چیک کرنے والی ٹیموں کی اب نگرانی کی جا سکے گی۔ باڈی کیمروں کی مدد سے ٹیموں کی لائیو آڈیو ویڈیو نگرانی کے ساتھ ساتھ لوکیشن کی بھی مانیٹرنگ کی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ ملاوٹ سے پاک محفوظ خوراک کی فراہمی کے لیے صوبے بھر میں فری ملک ٹیسٹنگ کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ وزیر صحت پنجاب ڈاکٹر یاسمین راشد کی زیر صدارت سول سیکریٹریٹ کے دربار ہال میں کابینہ اجلاس برائے انسداد ڈینگی مہم کا اجلاس ہوا۔ اجلاس کے دوران صوبے بھر میں انسداد ڈینگی مہم کی سرگرمیوں کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ وزیر صحت پنجاب نے کہا کہ پنجاب میں ڈینگی کے مشتبہ مریضوں کی تعداد میں اضافہ تشویشناک ہے۔ مریضوں کی سرویلنس میں ٹیسٹ کیے جا رہے ہیں۔ صوبے بھر میں گزشتہ ایک ہفتے کے دوران تقریباً 9000 ڈینگی لاروا برآمد کیے گئے۔ عوام ڈینگی کی علامت ظاہر ہونے پر ہیلپ لائن 1.33 پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ کمشنرز اور ڈی سی حضرات انسداد ڈینگی مہم کے اعداد و شمار کے حوالے سے ڈیش بورڈ کو خود مانیٹر کریں۔ پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن اسپتالوں میں انتظامات کے حوالے سے انسپیکشن تیز کر دے۔ تمام اسپتالوں میں مریضوں کے علاج کے لیے ادویات میں کمی نہیں ہونی چاہیے۔ ہاٹ سپاٹس کی زیادہ سے زیادہ نشاندہی کر کے ڈینگی لاروا کی تلفی کو یقینی بنایا جائے۔ ڈی اے کی سفارشات کے مطابق ایس او پیز پر عمل درآمد کو یقینی بنایا جائے۔ عوام سے اپنے گھروں، دکانوں اور دفاتر کو صاف ستھرا رکھنے کی ڈینگی سے بچاؤ اپیل کرتے ہیں کے لیے عوام کے لیے مؤثر آگاہی مہم جاری ہے۔ پی ڈی ایم جلسے پر وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے معاون خصوصی کامران بنگش نے کہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف جمہوریت پسند پارٹی ہے اور جمہوری رویوں پر یقین رکھتی ہے۔ جلسہ جلوس ہر کسی کا جمہوری حق ہے۔ اپوزیشن اپنا یہ شوق بھی پورا کرے۔ حکومت نے تحریری اجازت نامہ جاری کر کے جمہوریت پسندی کا ثبوت دیا۔ آج پی ڈی ایم کا جلسہ ہونے والا ہے گجرانوالہ میں، تو پاکستان تحریک انصاف ایک جمہوری پارٹی ہے۔ ہم جمہوریت پہ اور جمہوری رویوں پہ یقین رکھتے ہیں۔ آلریڈی حکومت پاکستان نے ان کو اجازت نامہ جاری کر دیا ہے کہ یہ اپنا شوق پورا کر لیں، لیکن اس شوق کی آڑ میں یا اس مہم جوئی کی آڑ میں کسی صورت قانون کو ہاتھ میں لینے نہیں دیا جائے گا۔ اشتعال انگیز بیان بازی سے گریز کیا جائے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ عمران خان نے ان کو کسی صورت این آر او نہیں دینا۔ عمران خان کسی کو این آر او نہیں دے گا۔ ان کا ہی احتساب کا قانون تھا، نیب کا ڈی جی ان کا لگا، ان کی مشاورت سے۔ عمران خان پہلے دن سے کہہ رہا تھا کہ یہ مکا کی سیاست ہے، یہ سب آپس میں ملے ہوئے ہیں۔ آج وہ ثابت ہو رہا ہے، یہ سب ایک پلیٹ فارم پر اکٹھے ہو گئے، کیونکہ جب ان سے احتساب کا وقت آیا، ان سے حساب کتاب کا ٹائم پہنچا، تو ان کو غیر جمہوری رویے نظر آنا شروع ہوئے اور انہوں نے بوکھلاہٹ کا شکار ہوئے۔ اور بوکھلاہٹ کی ایک اور بھی بڑی وجہ یہ ہے کہ وفاقی حکومت اور صوبائی حکومتوں نے پنجاب اور خیبر پختونخوا نے بالخصوص بہترین کارکردگی دکھانا شروع کر دی ہے۔ ان کو اس سے بہت تکلیف ہو رہی ہے، کیونکہ عوام کی عدالت میں تو ان کو بہت پہلے ہی عزیمت اٹھانی پڑی۔ انشاءاللہ 2023 میں جس طرح خیبر پختونخوا میں ہم 2/3 اکثریت سے آئے، وفاق میں عمران خان کی 2/3 اکثریت سے حکومت آئے گی، اور احتساب کا عمل کسی صورت نہیں روکے گا۔ یہ وعدہ ہے انشاءاللہ ان کے ساتھ، اور ان کو این آر او نہیں ملے گا، نہ نو من تیل ہوگا اور نہ رادہ ناچے گی۔ گورنر سندھ عمران اسماعیل نے کہا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان صوبے میں ایک نیا شہر آباد کرنے کا عزم رکھتے ہیں۔ اس ضمن میں صوبائی حکومت کے تحفظات کو دور کیا جائے گا۔ وزیر اعظم کی جانب سے یقین دلاتا ہوں کہ ہم ان کے تحفظات کو دور کیے بغیر ان جزیروں میں کوئی بھی کام نہیں کریں گے۔ پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے گورنر سندھ نے کہا کہ بنڈل آئی لینڈ کے ورثہ کے تحفظ کے ساتھ سمندری اور جنگلی حیات کے تحفظ کے لیے اقدامات کیے جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ بنڈل آئی لینڈ پاکستان کا پہلا گرین آئی لینڈ ہوگا، جہاں استعمال ہونے والے تمام عناصر ماحول دوست ہوں گے۔ جزیروں کے پودوں کو ایک جامع ماحولیاتی حکمت عملی کے تحت محفوظ رکھا جائے گا۔ اس علاقے میں آنے والے کچرے اور آلودہ پانی کو ٹریٹمنٹ پلانٹ کے ذریعے صاف کیا جائے گا۔ گورنر سندھ نے کہا کہ بنڈل جزیرہ سے حاصل ہونے والی تمام رقم سندھ میں سرمایہ کاری کے لیے فراہم کی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان میں بنڈل جزیرہ معیشت اور پاکستان کی خوشحالی کے لیے گیم چینجر ثابت ہوگا۔ ہم ملیشیا، سری لنکا اور چین کے اس طرح کے ماڈلز کو مطالعہ کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ دنیا بھر میں جزیروں کو ترقی دینے کے لیے کام ہو رہا ہے۔ چین نے گلوبل سٹی بنائی، ملیشیا نے فارسٹ سٹی بنائی ہے، سری لنکا نے پورٹ سٹی بنائی ہے۔ چین میں 3 ارب کی سرمایہ کاری، جبکہ سری لنکا کی پورٹ سٹی جو کہ 1000 ایکڑ پر ہے، جہاں 14 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری ہوئی ہے۔ تحریک انصاف سندھ کے صدر اور رکن سندھ اسمبلی حلیم عادل شیخ نے کہا ہے وزیر اعظم دیانتدار ہے، کسی کو این آر او نہیں دیں گے۔
प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए हलीम आदिल शेख ने कहा कि कल के दुश्मन आज के दोस्त बनने वाले सिर्फ अपनी करप्शन बचाने की तहरीक चला रहे हैं और जिनकी याद में जलसा करें इनकी एक तस्वीर भी वहां नजर नहीं आती। ये भुट्टो की नहीं जरदारी की पार्टी है। उन्होंने बिलावल भुट्टो को मुखातिब करते हुए कहा कि आप तहरीक चलाने की बात करते हैं तो पहले सिंध हुकूमत की बैड गवर्नेंस के खिलाफ तहरीक चलाएं। तहरीकें सरकारी मुलाजमीन के जरिए नहीं चलती। जिस बेदर्दी से आप सरकारी मशीनरी अपने जलसे के लिए इस्तेमाल करें, ये अवाम का पैसा है, इसका हिसाब लिया जाएगा। उन्होंने कहा चाहे जितनी चीखो पुकार कर लें, अवाम जानती है कि अपोजिशन सिर्फ डाकों और लुटेरों का गठजोड़ है। अपने मजमूम मकासद के लिए लोग अफवाज पाकिस्तान को भी निशाना बना रहे हैं। हमारी दिफाई इदारों के खिलाफ जो लबो लहजा अपोजिशन के रहनुमा अख्तियार करें, इस सरासर मुल्क दुश्मनी और गद्दारी के मुतरादिफ है। खबर देते हैं हब से, जहां मकरान कोस्टल हाईवे पर दहशतगर्दी के वाक़ये में शहीद होने वाले 14 सिक्योरिटी एहलकारों की इज्तिमाई नमाज जनाजा अदा कर दी गई है। मकरान कोस्टल हाईवे पर गुज़श्ता रोज़ दहशतगर्दी के वाक़ये में शहीद होने वाले FC बलूचिस्तान और गैस कंपनी के 14 सिक्योरिटी एहलकारों की इज्तिमाई नमाज जनाजा अवरान मलेशिया कैंप ज़िला लसपेला के इलाके हब में अदा कर दी गई है। नमाज जनाजा में FC बलूचिस्तान के आला हुकाम ने शिरकत की। नमाज जनाजा के बाद शोहदा की मैयतें ईदी एम्बुलेंसों के जरिए बाई इलाकों की जानिब रवाना कर दी गई हैं। खबर शामिल करें चागी से, जहां पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ज़ेरे तमाम PDM की बयानिया के खिलाफ दिलबदीन प्रेस क्लब के सामने एहतजाजी मुजाहिरा किया गया। बैनर्स और प्ले कार्ड्स उठाए मुजाहिरीन ने वफाकी हुकूमत और पाक फौज के हक में नारेबाजी की। मुजाहिरीन से खिताब करते हुए PTI साउथ बलोचिस्तान रीजन के सीनियर नायब सदर गुलाम कादिर संजरानी और जनरल सेक्रेटरी जाकिर बलोच ने कहा कि अपोजिशन जमातें करप्शन बचाने के लिए मुत्तहिद हुई हैं, जिनका मकसद NRO लेना है, लेकिन वज़ीर आज़म इमरान खान इन करप्ट अनासिर को कभी NRO नहीं देंगे। उन्होंने PDM के क़यादत की जानिब से मुल्की इदारों के खिलाफ मनफी प्रोपेगेंडे की मजम्मत करते हुए कहा पाक फौज और दीगर इदारे पाकिस्तान की शान है, जिनके खिलाफ हर्जा सराई दुश्मनों के एजेंडे की तकमील के मुतरादिफ है, जो हरगिज़ काबिल कबूल नहीं। उन्होंने कहा पाकिस्तान के अवाम वज़ीर आज़म इमरान खान के साथ हैं, जल्द से जुलूसों से हुकूमत पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता। सिटी ट्रैफिक ऑफिसर मुल्तान की हिदायत पर एजुकेशन यूनिट की जानिब से लेन लाइन पर ब्रीफिंग दी गई, जिसमें शहरियों को अपनी लेन में रहकर सफ़र करने से हर तरह के हादसा से महफूज रहने से मुतालिक ब्रीफिंग दी गई। ब्रीफिंग में कहा गया कि स्टॉप लाइन से पीछे गाड़ियों को रोकें और मोटरसाइकिलें चलाते वक्त हेलमेट का इस्तेमाल लाजमी करें ताकि आपकी ज़िंदगी महफूज रहे। इसके अलावा बताया गया कि एक्सीडेंट होने की सूरत में हेलमेट दिमागी चोट से बचाता है। हमेशा गाड़ी को ओवरटेक करते हुए इशारे का इस्तेमाल ज़रूर करें ताकि आप हर तरह के हादसा से महफूज रह सकें। खबर शामिल करें मुल्तान से, जहां महकमा सिविल डिफेंस की जानिब से सरकारी और निजी इदारों के स्टाफ की फायर फाइटिंग ट्रेनिंग का आगाज़ हो गया। महकमा सिविल डिफेंस के चीफ इंस्ट्रक्टर्स इमरान मजहर और आशिक हुसैन बतौर ट्रेनर्स तैनात कर दिए गए हैं। इस सिलसिले में मुल्तान इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी के बड़े होटलों और रेस्टोरेंट्स के वर्कर्स के साथ एक ट्रेनिंग सेशन हुआ, जिस दौरान आग बुझाने के मुख्तलिफ तरीके बनाए गए। फायर ट्रायल कराएगी, जबकि स्टाफ और वर्कर्स को किसी भी निगरानी सूरत हाल से निपटने के बारे में आगाही दी गई। फायर ट्रेनिंग में सरकारी और निजी इदारों के 100 से ज़ायद स्टाफ मेंबरान और वर्कर्स मौजूद थे। असिस्टेंट कमिश्नर कमेटी शाहजाबाद ने सिविल डिफेंस स्क्वाड के हमरा गैस सिलेंडर्स भरने वाली दुकानों का अचानक दौरा किया। दौरे के दौरान मौके पर उन्होंने सिलेंडरों की एक्सपायरी डेट चेक की और गैर मयारी और पुराने सिलेंडर रखने पर कई दुकानों को सील कर दिया। सील की गई दुकानों के मालिक ने दुकान सील की, जिस पर असिस्टेंट कमिश्नर ने इसको मौके पर गिरफ्तार करके पुलिस के हवाले कर दिया और इसका सामान भी जब्त कर लिया गया। इस मौके पर असिस्टेंट कमिश्नर ने कहा कि कोई भी शख्स कानून की खिलाफ वर्जी करेगा तो उसके खिलाफ ज़ाब्ता की कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। डिप्टी कमिश्नर मुल्तान आमिर खटक ने सरकारी गंदम के कोटे का आटा मार्केट में ना लाने वाली फ्लोर मिलों को सील करने का हुक्म देते हुए कहा है कि महकमा खुराक के जो एहलकार फ्लोर मिल्स मालिकान के साथ मिली भगत में मुलव्विस हैं, इनको फौरी तौर पर मुअत्तल किया जाए। सब्सिडाइज आटे की फ्राहमी के हवाले से मुनक़दा इजलास से खिताब करते हुए डिप्टी कमिश्नर ने कहा है कि सरकारी कोटे की गंदम का आटा ब्लैक में फरोख्त करने वालों के खिलाफ सख्त एक्शन लिया जाए, क्योंकि जुर्मानों और इजहार वजूह के नोटिस जारी करने से आटे की दस्तयाबी का मैकेनिज्म सही नहीं हो सकेगा। कितने अफसोस की बात है कि शहरियों को सब्सिडी के आटे से महरूम करके मिल मालिकान पैसे बनाने में मसरूफ़ है। उन्होंने कहा फ्लोर मिलें जिन शॉप्स पर आटा फ्राहम कर रही हैं, इनकी फहरिस्तें मेम्बरान सूबाई और कौमी असम्बली को फ्राहम की जाएँ। मेम्बरान असम्बली अपने ज़राए से शॉप्स पर आटे की दस्तयाबी को चेक करेंगे। शॉप्स पर आटे की मुकर्रर नरखों पर दस्तयाबी यकीनी बनाने के लिए टाइगर फोर्स की खदमात हासिल की जाएंगी।
فلور ملز پر محکمہ خوراک کے ساتھ محکمہ ریونیو کا سٹاف بھی تعینات کیا جائے گا۔ چکی مالکان کو بھی سرکاری گندم کا کوٹا فراہم کرنے کے لیے پلان تیار کیا جائے۔ خبر دیں احمد پور شرکیہ سے، جہاں نیشنل پارک لال سہامرا میں پاکستان گروپ آف جرنلسٹ ضلع بھاولپور کے زیر انتظام صحافت کو تحفظ دو کے عنوان سے سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ سیمینار میں حکومت سے ورکنگ جرنلسٹ کے تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے عملی اقدامات کا مطالبہ کیا گیا۔ شرکا نے کہا کہ صحافت ملک کا چوتھا ستون ہے، لیکن اس پیشے سے وابستہ صحافیوں کو آج تک تحفظ فراہم نہیں کیا جا سکا۔ لوگوں تک حقائق پہنچاتے ہوئے صحافی اپنی جان تک قربان کر دیتا ہے، لیکن اس کی قربانی کی کوئی قیمت نہیں ہوتی۔ انہوں نے کہا کہ مفاد پرست اور کرپٹ لوگوں کو بے نقاب کرنے کے پاداش میں صحافیوں پر تشدد معمول بن چکا ہے۔ صحافیوں کو سرے عام قتل کر دیا جاتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ محب وطن پاکستانیوں کو اب یہ سمجھ لینا چاہیے کہ کرپٹ نظام کے خاتمے کے لیے آزادی صحافت وقت کی ضرورت ہے۔ اگر مفاد پرست صحافت کا گلا گھونٹنے میں کامیاب ہوگی تو کرپٹ نہ صرف وطن عزیز کی بنیادوں کو کھوکھلا کر دیں گے۔ خبر دیتے ہیں راولپنڈی سے، جہاں موٹر وے پر آئل ٹینکرز حادثے کا شکار ہو گیا۔ موٹر وے پولیس کے اہلکار تمام تر حفاظتی اقدامات کے ساتھ موقع پر موجود تھے۔ تفصیلات کے مطابق آئل ٹینکر راولپنڈی سے پشاور کی جانب جا رہا تھا۔ ڈرائیور کو نیند آنے کی وجہ سے بے قابو ہو کر کرنل شیر خان انٹرچینج کے قریب الٹ گیا۔ واقعے کی اطلاع پاتے ہی موٹر وے پولیس، فائر ٹینڈر، ایمبولینس اور دیگر حفاظتی اقدامات کے ہمراہ موقع پر پہنچ گئی اور صورتحال پر قابو پا لیا گیا۔ ترجمان موٹر وے پولیس کے مطابق آئل ٹینکر الٹنے کی وجہ سے ڈیزل کا اخراج ہو رہا تھا، جسے مد نظر رکھتے ہوئے موٹر وے استعمال کرنے والوں کی حفاظت کے پیش نظر موٹر وے رشکئی سے ثوابی تک بند کر دیا گیا ہے اور ٹریفک کو جی ٹی روڈ کی جانب سے موڑ دیا گیا۔ ترجمان نے کہا کہ تمام احتیاطی تدابیر استعمال کرتے ہوئے آئل ٹینکرز ہٹانے اور روڈ کلیئر کرنے کا عمل جاری ہے۔ آپریشن مکمل ہوتے ہی موٹر وے ثوابی سے رشکئی تک کھول دی جائے گی۔ آئل ٹینکرز میں 2 افراد موجود تھے جو کہ مکمل طور پر محفوظ ہیں۔ ہارٹی کلچر ڈیولپمنٹ اینڈ ایکسپورٹ کمپنی اور پوٹیٹو گروورز کوآپریٹو سوسائٹی اکاڑا کے اشتراک سے پوٹیٹو سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ مقامی ہوٹل میں منعقدہ سیمینار میں کاشتکاروں، سیڈ امپورٹرز، ایکسپورٹرز، فیڈرک پلانٹس اونرز، آلو کے سائنسدان، بیوروکریٹس اور ہارٹی کلچر افسران نے شرکت کی۔ شرکا سے خطاب کرتے ہوئے چیف ایگزیکٹو ہارٹی کلچر ڈیولپمنٹ بورڈ جوائنٹ سیکرٹری امپورٹ ایکسپورٹ عثمان قریشی نے بتایا کہ بیرون ممالک میں ہمارے ملک کے معیاری زرعی اشیاء کی مانگ بہت زیادہ ہے۔ ہمارا بورڈ آلو، پیاز، آم، کنو اور سبزیوں کو برآمد کروانے میں اہم کردار ادا کر رہا ہے اور ہم نئی مارکیٹ کی تلاش میں رہتے ہیں۔ اس لیے کاشتکاروں کو چاہیے کہ بین الاقوامی معیار کے آلو پیدا کریں۔ جنرل مینیجر سرفراز اقبال نے کہا کہ ہمارا محکمہ کئی سال سے کاش کی ہارٹی اجناس برآمد کروا رہا ہے۔ آج کا سیمینار اسی سلسلے کی کڑی ہے۔ سعید افتخار نے شرکا کو زور دیا کہ ویلیو ایڈیشن کریں اور غیر روایتی فصلات کاشت کریں۔ ڈاکٹر اختر نواز ہزارہ ریسرچ اسٹیشن نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ہمارے ادارے نے آلو کی نئی اقسام تیار کی ہیں۔ آلو کے ساتھ مٹر کاشت کرتے ہیں، جس سے کاشتکاروں کو موسم کے مطابق بہتر ریٹ مل جاتے ہیں۔ ڈاکٹر خالد ظفر پلانٹ پروٹیکشن ڈپارٹمنٹ نے بتایا کہ آلو کی برآمد بڑھ رہی ہے اور پوٹیٹو سوسائٹی کے مطالبے پر سیزن میں کیمپ آفس اکاڑا بناتے ہیں تاکہ ایکسپورٹرز کو سہولیات میسر ہوں۔ خبر دیں بہاڑی سے، جہاں سیکٹری لائیو سٹاک کی ہدایت پر مویشیوں میں چیچڑ اور جوؤں کی بیماری کے خاتمے کے لیے اقدامات کرنا شروع کر دیے گئے ہیں۔ ایڈیشنل ڈائریکٹر لائیو سٹاک ڈاکٹر ذاکر علی نے ڈاکٹر رضوان کے ہمراہ مختلف مویشی فارموں کا دورہ کیا اور مویشی فارمز کی صورتحال کا جائزہ لیا۔ ڈاکٹر ذاکر علی نے کہا کہ اس مہم کا مقصد جانوروں میں موجود چیچڑ اور جوؤں کی بیماری کو دور کرنا ہے، کیونکہ ایسی بیماریوں سے جانوروں کی پیداواری صلاحیت بہت زیادہ متاثر ہوتی ہے، اسی لیے مناسب وقت میں اسپرے کرنا بہت ضروری ہے۔ فارم سے محکمہ لائیو سٹاک کی طرف سے ان اقدامات کو بہترین قرار دیا ہے اور کہا ہے کہ ہم محکمہ لائیو سٹاک کی ہدایت پر عمل درآمد کرتے ہوئے جانوروں کی حفاظت کریں گے اور ان کی پیداواری صلاحیتوں کو بھی بڑھائیں گے۔ خبر دیں اکاڑا سے، جہاں تھانہ صدر پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے 3 بین الصوبائی ڈکیت گینگز کے سرغنہ سمیت 7 ارکان گرفتار کر لیے۔ ملزمان سے 1 کروڑ 27 لاکھ روپے مالیت کے مال مسروقہ، مویشی، گندم، گاڑیاں، موٹر سائیکلیں، موبائل، نقدی اور اسلحہ برآمد کر لیا۔ پولیس ترجمان کے مطابق ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر اکاڑا فیصل شہزاد کی خصوصی ہدایت پر سماج دشمن عناصر اور جرائم پیشہ افراد کے خلاف تھانہ صدر پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے تھانہ صدر کی حدود میں 16 سے زائد ڈکیتی، رہزنی اور دیگر سنگین وارداتوں میں مطلوب 3 بین الصوبائی ڈکیت گینگز کے سرغنہ سمیت 7 ارکان گرفتار کر لیا۔ ملزمان کے قبضے سے
27 لاکھ روپے مالیت کا برآمد شدہ مال مسروقہ مالکان کے حوالے کر دیا گیا۔ مزید ملزمان کی گرفتاری کے لیے ڈی ایس پی ضیاء الحق کی سربراہی میں ٹیم تشکیل دے دی گئی ہے۔ ڈی پی او فیصل شہزاد کی طرف سے پولیس ٹیم کے لیے سرٹیفکیٹ اور نقد انعامات کا اعلان بھی کیا گیا ہے۔ علاقائی خبرنامے سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ app.com.pk۔